वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 1 अगस्त 2025 बरोज़पीर कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। किसी अजनबी से मुलाकात आपकी किस्मत से मुतल्लिक एक नई राह खोल सकती है। आपको आज अच्छी खबर मिल सकती है, जैसे किसी करीबी रिश्तेदार की शादी तय हो रही है, जिससे आप खुश होंगे। ख़ानदानी सफ़र से मुतल्लिक प्रोग्राम भी बनाया जाएगा। ख़ानदानी मसाइल पर भाई या किसी करीबी रिश्तेदार से झगड़ा हो सकता है। बेहतर होगा कि किसी तजर्बाकार शख्स से मदद ली जाए। गुस्से और जज्बे की बजाय पुरअमन तरीके से हल तलाश करने की कोशिश करें। शराकत दारी से मुतल्लिक कारोबार में शफाफियत को बरकरार रखना ज़रूरी है। छोटी सी लापरवाही से बाहमी ताल्लुकात में इख्तलाफात पैदा हो सकते हैं। दफ्तर में भी अपने जूनियर मुलाजमीन पर इनके काम में बहुत ज़्यादा पाबंदियाँ और नज़्म व ज़ब्त रखना इनके काम करने की सलाहियत को मुतासिर करेगा। ख़ानदान में अमन बरकरार रखने के लिए बाहमी तालमेल ज़रूरी है। मियाँ बीवी का छोटे छोटे मामलात में उलझना अच्छी बात नहीं। जिस्मानी और ज़हनी तौर पर सेहतमंद रहने के लिए मनफी ख़यालात को अपने दिमाग में जगह ना दें और अपने आप को फ़जूल चीज़ों से दूर रखें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के रिश्तों में इस्तेहकाम और तहफ़्फ़ुज़ महसूस करने के लिए बेहतरीन दिन होगा। आप अपने साथी के साथ गहरा और महफूज ताल्लुक़ कायम करने की कोशिश करेंगे। आपके जज्बात वाज़ेह होंगे और आप अमली और मुआवन इक़दामात के ज़रिए अपनी मोहब्बत का इज़हार करेंगे। ये वो वक्त है जब आप अपने जज्बात को ज़ाहिर करने के लिए छोटी छोटी चीज़ें करेंगे, जिससे आपके ताल्लुकात मज़ीद मज़बूत होंगे। टॉरस बुर्ज सौर। सियारों की पोजीशन आपके लिए बड़ी कामयाबियां ला रही है। आज आप कोई बड़ा फ़ैसला लेंगे और किसी मुश्किल काम को भी अपनी काबिलियत से आसान कर देंगे। घर वालों के साथ किसी ख़ास मामले पर गहरा तबादला ख्याल होगा। ज़्यादा ज़िम्मेदारियों की वजह से आपकी मसरूफ़ियत बढ़ेगी, इसलिए तनाव और थकावट को ख़ुद पर हावी ना होने दें। बच्चों के मसाइल को समझें और इनके हल में अपना किरदार ज़रूर अदा करें। अखराजात जारी रहेंगे। आज कारोबारी हालात साजगार रहेंगे, लेकिन आपके काम की जगह में बाहर के लोगों को मुदाखलत ना करने दें। हुकूमती अहकामात की तकमील में से किसी भी तरह से लापरवाही ना बरतें। तहकीकात का इम्कान है। अगर कोई अदायगी ज़ेरे इल्तवा है तो आप इसे आज ही हल कर सकते हैं। रिश्तेदार से मुतल्लिक कोई अच्छी खबर की वजह से खुशगवार माहौल रहेगा। आज आपके मुनज़्ज़म मामूलात और ख़ुराक आपको सेहतमंद और तवाना रखेंगे। अपने आप को ख़तरनाक कामों से दूर रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज वक्त है कि आप मोहब्बत के मामले में इस्तेहकाम और सलामती का एहसास महसूस करें। ये आपके ताल्लुकात पर मस्बत असर डालेगा। आपके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपने साथी के साथ हम आहंगी कायम करें और अपने ताल्लुकात में पायदार बुनियादें इस्तवार करने की कोशिश करें। आज आप मोहब्बत की इस मजबूत बुनियाद पर आगे बढ़ सकेंगे। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज अपने ख़ानदान को तरजीह देना ज़रूरी है। आपको किसी भी मुश्किल सूरत हाल में अपने ख़ानदान के अफराद का सही ताउन मिलेगा। घर के बुज़ुर्गों के साथ कुछ वक्त गुजारने से घर का माहौल मज़ीद खुशगवार हो जाएगा। ज़ाती मसरूफ़ियत के साथ साथ ख़ानदान के लिए भी वक्त निकालना यकीनी बनाएं। मनफी सोच रखने वाले लोगों के साथ सोहबत रखना भी आपकी बदनामी का बाइस बनेगा। बेहतर होगा कि सिर्फ अपने काम पर तवज्जो दें, दूसरों को अपनी सरगर्मियों में मुदाखलत ना करने दें। अगर आप कारोबार में कोई नया काम शुरू करने का इरादा रखते हैं तो इसे जल्द ही नाफिज करें, आपको कामयाबी मिलेगी। आज लेन देन से मुतल्लिक मामलात में एहतियात बरतें, नुकसान हो सकता है। हुकूमती सरगर्मियाँ खुश असलूबी से जारी रहेंगी। आज इज़दवाजी ज़िंदगी खुशगवार गुजरेगी, लेकिन इजाफी ताल्लुकात से गुरेज करें, वरना ख़ानदानी मसाइल पैदा हो सकते हैं। आज सेहत में बेहतरी होगी। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج کا دن آپ کے لیے محبت کے معاملے میں بہت سارے امکانات لے کے آیا ہے۔ آج آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ واضح اور عملی بات چیت قائم کرنے کی ترغیب دے گا۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے تعلقات کے نئے پہلوؤں کو دریافت کر سکتے ہیں۔ اس وقت کا صحیح استعمال کریں اور محبت میں نئے رنگ ڈالیں۔ کینسر، برج سرطان۔ سرمایہ کاری سے متعلق کام کے لیے آج کا وقت بہت اچھا ہے، اس لیے ان کاموں پر خاص توجہ دیں۔ آپ کو کچھ عرصے سے چلی آ رہی پریشانیوں سے بھی نجات ملے گی۔ گھر کے بڑوں کی رحمتیں اور محبتیں بھی گھر والوں پر رہیں گی۔ کوئی بھی مہنگی چیز خریدنے میں جلدی نہ کریں، اس پر مناسب بحث کرنا ضروری ہے۔ جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کریں۔ خواتین کو اپنی عزت کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ منفی سوچ رکھنے والے لوگوں سے دوری رکھیں۔ شروع میں آپ کے زیادہ تر کام ٹھیک طریقے سے ہو جائیں گے، لیکن دوپہر کے بعد سیاروں کی پوزیشنیں کچھ مخالف بن رہی ہیں۔ اس وقت کوئی بھی اہم فیصلہ لینے سے گریز کریں۔ کام میں کسی کام سے متعلق مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ میاں بیوی کے درمیان تال میل کی وجہ سے گھر میں خوشگوار ماحول رہے گا اور محبت کا رشتہ بھی گہرا ہوگا۔ آج صحت سے متعلق معمولی مسائل ہوں گے، اس مسئلے کو ہلکا نہ لیں اور دیسی علاج کرنا درست رہے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے لحاظ سے آپ کے لیے خاص ہوگا۔ آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ واضح اور عملی طور پر بات چیت کرنے کی ترغیب دی جائے گی۔ یہ آپ کے رشتے میں جذباتی مدد دینے اور حاصل کرنے کا وقت ہوگا۔ یہ دن آپ کے تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے موزوں ہے، اس لیے باہمی تعاون اور افہام و تفہیم کو بڑھانے پر توجہ دیں۔ لیو، برج اسد۔ آج آپ کئی طرح کے کاموں میں مصروف رہیں گے اور رابطے بھی بڑھیں گے۔ آپ کی شخصیت بھی متوازن اور مثبت بن جائے گی۔ آج ایک بڑی ادائیگی حاصل کرنے کے بعد آپ کی مالی حالت بھی کافی حد تک بہتر ہو جائے گی۔ خریداری کے منصوبے بھی بنائے جا سکتے ہیں۔ جذبات میں بہہ کر کسی سے کوئی وعدہ نہ کریں۔ اس وقت کسی بھی قسم کی حرکت پیسے اور وقت کا نقصان ہے۔ غفلت کی وجہ سے سرکاری کام ادھورا نہ چھوڑیں، جرمانہ وغیرہ دینا پڑ سکتا ہے۔ کاروبار میں کسی بھی نئے منصوبے کو فی الحال روکے رکھیں، کیونکہ کچھ رکاوٹیں اور چیلنجز باقی رہیں گے۔ کوئی بھی لین دین کرتے وقت ایک درست بل استعمال کریں۔ آج آپ سرکاری دورے پر جانے کا ارادہ کر سکتے ہیں۔ خاندانی کاموں میں صحیح حصہ ڈالنے سے گھریلو انتظامات ٹھیک رہیں گے، رشتوں میں مٹھاس آئے گی۔ آج زیادہ کام کی وجہ سے آپ کی ٹانگوں میں درد اور تھکاوٹ محسوس ہو سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اور آپ کے پیارے کے درمیان تخلیقی سرگرمیوں میں مشغول ہونا آپ کو قریب لائے گا۔ نئے مشاغل یا کسی پروجیکٹ پر مل کر کام کرنے سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ اعتماد کے ساتھ اپنے خیالات اور جذبات کا اظہار کریں۔ آج جس طرح سے آپ اپنے دل کا اظہار کریں گے، اس کا آپ کے ساتھی پر گہرا اثر پڑے گا۔ اپنی محبت کو نئی بلندیوں تک لے جانے کا آج بہترین وقت ہے۔ ورگو، برج سملہ۔ بزرگوں کی محبت اور تعاون خاندان کے ساتھ رہے گا۔ آج آپ کو فائدہ ملنے والا ہے۔ گھر میں مذہبی تقریبات سے متعلق منصوبے بنائے جائیں گے۔ بعض اوقات بہت زیادہ خود غرض ہونا آپ کے تعلقات کو خراب کر سکتا ہے۔ وقت کے مطابق اپنا رویہ بدلیں۔ گھر کے بڑوں کا خیال رکھنا بھی آپ ہی کی ذمہ داری ہے۔ آج آپ کو پبلک ڈیلنگ اور میڈیا کے ذریعے کاروبار سے متعلق کچھ خاص معلومات ملیں گی۔ اپنا زیادہ تر وقت مارکیٹنگ کے کام میں صرف کریں، اچھا فائدہ ملنے کا امکان ہے۔ دفتر میں افسران کے ساتھ آرام سے رہیں اور اپنے پروجیکٹ کو وقت پر مکمل کریں۔ نوجوانوں کی دوستی محبت کے رشتوں میں بدل سکتی ہے۔ آج کاروباری مسائل کو اپنی خاندانی زندگی پر حاوی نہ ہونے دیں۔ آج دباؤ کی وجہ سے بلڈ پریشر اور ذیابیطس جیسے مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ مثبت رہنے کی کوشش کریں اور ورزش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
आज आप अपने प्यार के रिश्ते में अपनी मोहब्बत को ज़ाहिर करने के लिए अमली और ठोस इक़दामात करेंगे। आज आप छोटी-छोटी बातों पर तवज्जो देंगे जिससे आपका रिश्ता मज़बूत होगा। ऐसी सरगर्मियों की मनसूबाबंदी करें जो सेहत के साथ-साथ मोहब्बत को भी फ़रोग़ दें। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। ये ज़रूरी नहीं है कि आप अपनी ख़ास सरगर्मियों को दूसरों के साथ शेयर करें। अगर आप इसे छुपकर करेंगे तो आपको तवक्का से ज़्यादा कामयाबी मिलेगी। आपको कहीं से कोई अच्छी खबर मिल सकती है। बुज़ुर्गों की रहमतें और मोहब्बतें आप पर कायम रहेंगी। आपको भी मोहतात रहने की ज़रूरत है क्योंकि कोई आपकी सियासी या समाजी हैसियत का गलत फ़ायदा उठा सकता है जिसकी वजह से आपकी बदनामी हो सकती है। तलबा को अपनी पढ़ाई में लापरवाह नहीं होना चाहिए। कारोबार में इंतज़ामिया और मुलाज़मीन के दरमियान मुनासिब तालमेल बरकरार रखें। मीडिया और मार्केटिंग से मुतल्लिक़ काम को फ़िल वक्त मुलतवी कर देना बेहतर है क्योंकि मौजूदा कामों में मसरूफ़ियत बहुत रहेगी और माली तौर पर भी अच्छा रहेगा। आज इज़दवाजी ताल्लुकात में कुछ हम आहंगी की कमी रहेगी। आज सेहत ठीक रहेगी। काम का ज़्यादा दबाव आपकी सेहत को मुतासिर कर सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। जब बात मोहब्बत की आती है तो आपकी ज़िंदगी में खुली बातचीत बहुत अहम होगी। अगर आप रिश्ते में हैं तो अपने जज्बात और ख़दशात को अपने साथी के साथ वाज़े तौर पर शेयर करें। इससे आपकी समझ में इजाफ़ा होगा और रिश्ता मज़बूत होगा। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरम। आज आपकी ख्वाहिश के मुताबिक बैरूनी सरगर्मियों में वक्त गुजरेगा। ख़ानदान की आसाइशों पर पैसा खर्च करने से आपको खुशी मिलेगी। अहल खाना के साथ किसी मजहबी मुकाम पर जाने का मंसूबा होगा जिससे आप पुरसुकून महसूस करेंगे। वक्त अच्छा है इसलिए इसका सही इस्तेमाल करना ज़रूरी है। काम के इजाफी दबाव की वजह से आपको बेख्वाबी और बेसुकूनी की परेशानी हो सकती है। सब्र और अमन बरकरार रखना ज़रूरी है। अपने आप को अपने काम में मसरूफ़ रखने से आप फजूल कामों पर तवज्जो देने से गुरेज करेंगे। आज जायदाद की खरीद फरोख्त से मुतल्लिक कोई भी काम हल हो जाएगा। आज मौजूदा मौसम की वजह से थकावट और बुखार से लापरवाह ना हो। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज वक्त है कि आप अपने साथी के साथ खुलकर बातचीत करें। किसी भी किस्म के कंट्रोल की कशमकश से दूर रहना ज़रूरी होगा। आपके दरमियान एतमाद और जज्बाती कुर्बत पैदा करने पर तवज्जो दें। ताहम अगर आप सिंगल हैं तो किसी की तरफ आपकी कशिश मजबूत हो सकती है। सेजिटेरियस, बुर्ज कोस। अगर जायदाद से मुतल्लिक कोई ख़रीदो फ़रोख्त का अमल जारी है तो आज इसका अच्छा नतीजा मिल सकता है। किसी ज़रूरतमंद दोस्त की मदद करने से आपको खुशी मिलेगी। पेशा वराना तालीम हासिल करने वाले तलबा को कामयाबी मिलेगी। अपने इर्द गिर्द के लोगों की सरगर्मियों को नज़रअंदाज ना करें। इस दौरान पैसे की सरमायाकारी से मुतल्लिक फ़ैसले में बहुत सोचने और छानबीन करने की ज़रूरत है। घर वालों से बातचीत करके मसाइल का हल निकाला जाएगा। मीडिया या राब्तों के ज़रिए कारोबार से मुतल्लिक अच्छी मालूमात हासिल करना ज़रूरी है। ये मालूमात किसी भी नए काम को शुरू करने में मददगार साबित होंगी। मुलाजमत पेशा अफराद को दफ्तर में अपने साथियों के साथ झगड़ों में नहीं पड़ना चाहिए। ख़ानदानी माहौल खुशगवार और मुनज़्ज़म रहेगा। आज थकावट जैसे मसाइल बढ़ सकते हैं। मौजूदा माहौल से ख़ुद को बचाना बहुत ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के रिश्तों में बेसाख्तगी और जोश लाएगा। ये आपके लिए अपने साथी के साथ नए दिलचस्प तजर्बात शेयर करने का बेहतरीन वक्त है। ऐसी सरगर्मियों में हिस्सा लें जो आप दोनों के लिए खुशी का बाइस हों और आपको करीब लाने में मदद करें। मोहब्बत में बेसाख्ता लुत्फ़ उठाएं लेकिन इस्तेहकाम भी ज़रूरी है। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज किसी ख़ास काम के लिए की जाने वाली कोशिशों के बेहतर नताइज सामने आएंगे लेकिन अपने असूलों और नज़रियात के साथ किसी भी तरह समझौता ना करें। इससे माशरे में अच्छी इज़्ज़त बरकरार रहेगी। तलबा अपने प्रोजेक्ट को मुकम्मल कर सकेंगे।
اگر آپ کسی کو قرض دینے سے متعلق کوئی فیصلہ لینے جا رہے ہیں تو اسے ملتوی کرنا بہتر ہے۔ کچھ مخالفین آپ کے لیے مسائل پیدا کر سکتے ہیں، اس لیے ان کی سرگرمیوں کو نظر انداز نہ کریں۔ دوسروں پر بھروسہ کرنے کی بجائے اپنے کام کرنے کی صلاحیت اور قابلیت کی بنیاد پر فیصلے کرنا بہتر رہے گا۔ آج کیریئر میں کچھ پیچیدگیاں ہوں گی۔ کاروبار سے متعلق حکومتی معاملات کو بروقت حل کرنا ضروری ہے۔ آپ کی مالی حالت کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ ملازمت میں کام کے بوجھ سے متعلق کچھ مسائل ہوں گے۔ ازدواجی زندگی میں خوشی اور سکون رہے گا۔ گھر کے بڑوں کی محبت اور آشیرواد بھی آپ کا اعتماد برقرار رکھے گا۔ تھکاوٹ کی وجہ سے آپ کو کمزوری محسوس ہو سکتی ہے، اس لیے کام کے درمیان آرام کرنا بہت ہی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے رشتے کو سنجیدگی کی طرف لے جانے کا ہے۔ بات چیت کرنے کا آج بہترین وقت ہے، خاص طور پر اپنے ساتھی کے مستقبل کے بارے میں۔ اگر آپ سنگل ہیں تو یہ دن ایک اہم اور بامعنی رشتہ استوار کرنے کے لیے بہت ہی سازگار ہے۔ ایکویریس، برج دل۔ آج وقت سازگار ہے لیکن اس کا صحیح استعمال بھی آپ کی قابلیت پر منحصر ہے۔ آج آپ کی اچانک کسی ایسے شخص سے ملاقات ہوگی جو آپ کو کسی مسئلے کا حل فراہم کرے گا۔ پڑھنے اور لکھنے کے لیے کچھ وقت نکالنے سے آپ کو کچھ اہم معلومات ملیں گی۔ دوستوں یا قریبی رشتہ داروں کی سرگرمیوں سے بے خبر نہ رہیں، آپ کی پیٹھ کے پیچھے کوئی آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ معاشرے میں بدنامی کا بھی امکان ہے، بہتر ہوگا کہ اپنی سرگرمیوں کو کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں۔ آج کاروبار میں کام کا نیا منصوبہ شروع ہوگا اور آپ کو کامیابی بھی ملے گی۔ پرخطر کاموں میں دلچسپی نہ لیں، نقصان کی صورتحال ہوگی اور بدنامی بھی ہو سکتی ہے۔ ملازمت میں کسی قسم کی جگہ کی تبدیلی یا تبادلے کا امکان ہے۔ خاندانی مسائل کے حوالے سے میاں بیوی کے درمیان کچھ اختلافات ہو سکتے ہیں۔ باہمی ہم آہنگی اور خوشگوار رویے کو برقرار رکھیں۔ آج تھکاوٹ کی وجہ سے سروائیکل اور گردن کے درد کا مسئلہ بڑھ سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی رومانوی زندگی نئی توانائی کا تجربہ کرے گی۔ تعلقات اب ہلکے اور پرجوش محسوس ہوں گے۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو یہ وقت ہے کہ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مشترکہ سرگرمیوں میں مشغول ہوں جو آپ کی فکری نشوونما کو متحرک کریں گی۔ آج آپ کی گفتگو میں نیا پن اور تخلیقی صلاحیت ہوگی جو آپ کے تعلقات میں گرم جوشی اور خوشی لائے گی۔ پائسیز، برج حوت۔ اگر آپ کو کوئی بھی فیصلہ لینا ہے تو دوسروں کے مشوروں سے زیادہ اپنی اندرونی آواز پر بھروسہ کریں، اس سے آپ کا کام ضرور مکمل ہو جائے گا۔ اگر آپ اپنی کاروباری جگہ کے قریب گھر سے متعلق جائیداد تلاش کر رہے ہیں تو اس پر سنجیدگی سے غور کریں، یہ پراپرٹی آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ اپنے کام کرنے کی صلاحیت اور قابلیت پر بھروسہ رکھیں، دوسروں کی تجاویز آپ کے لیے غلط بھی ہو سکتی ہیں۔ حصص جیسے پرخطر کاموں سے دور رہیں، اس وقت بڑے نقصان کا بھی امکان ہے۔ نوجوانوں کو فضول کاموں کی طرف راغب کیا جائے گا۔ کام کی جگہ پر ملازمین کی سرگرمیوں پر گہری نظر رکھیں، اس وقت آپ کو اپنے کام پر بہت محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ ملازمت کے مقام میں تبدیلی کے امکانات ہیں۔ دفتری ماحول تناؤ کا شکار رہے گا۔ خاندانی ماحول خوشگوار رہے گا۔ قریبی دوستوں کے ساتھ گیٹ ٹوگیدر جیسا پروگرام بھی بنایا جا سکتا ہے۔ آج جلد سے متعلق الرجی ہو سکتی ہے، علاج کے روایتی طریقوں کو خصوصی اہمیت دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے رشتوں کو گہرا کرنے کا ہوگا، اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارنے کا آج بہترین موقع ہے۔ اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کریں اور ایک دوسرے سے جڑنے کی کوشش کریں، اس سے آپ کے تعلقات میں نئی توانائی اور محبت آئے گی۔ اپنے دل کی بات سنیں اور محبت میں نئے رشتے بنانے کی کوشش کریں۔